खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। चीन ईरान को असलहा फराम ना कर सके, चीन को रोका जाए, यह बयान है अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का। चीन अमरीका कशीदगी में एक नया मोड़ आ चुका है। ईरान की वजह से अमरीका ने चीन को बड़ी धमकी दे दी है, जिसके बाद हालात मजीद कशीदा होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब इसराइल और अमरीका के घिनौने अज़ाइम भी खुलकर सामने आ रहे हैं। ट्रंप के दामाद ने गुज़श्ता रोज इंकिशाफ किया है कि जल्द ही अरब की तमाम 22 रियासतें इसराइल को तस्लीम करने जा रही हैं। इस बयान को मुस्लिम स्कॉलर्स की जानिब से काफी अहमियत दी जा रही है। क्या आने वाले दिनों में अरब ममालिक खुलकर इसराइल की हिमायत करने जा रहे हैं? ट्रंप और इसराइल मुस्तकबिल में क्या कुछ कर सकते हैं? इस पर निगाह डालने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, आलमी सियासत इस वक्त अजीब कशमकश के शिकार है। चंद ताकतें सुपर पावर की रेस में दौड़ रही हैं, तो कई एक अपनी साख बचाने के लिए तगोदो करती दिखाई दे रही हैं। अमेरिका ने चीन से इक्तिसादी जंग मोल ले रखी है और चीन भी तुर्की ब तुर्की जवाब देकर अमेरिका की अहमियत को कम कर रहा है। दुनिया इस अमर से भी वाकिफ है कि अमेरिकी नाखुदाओं को ईरान एक आंख नहीं भाता। यही वजह है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी उरूज पर रहती है। ताहम गुज़श्ता चंद माह में चाइना ने ईरान को करीब करने के लिए जो गेम खेला है, उसने व्हाइट हाउस को परेशान कर रखा है। अंदर की खबरें ये बतला रही हैं कि चीन और ईरान की कुर्बतें इस कदर बढ़ चुकी हैं कि आने वाले दिनों में चीन ईरान को खतरनाक हथियार फ्राहम करने जा रहा है। इस अमल ने अमेरिका को खौफजदा कर रखा है, क्योंकि माजी में जो पाबंदियां और तासुब पसंद रवैया ईरान के साथ रखा गया, अब शायद उसके हिसाब का वक्त आन पहुंचा है। यही वजह है कि अमेरिकी हुक्काम बिलबिला उठे हैं और ईरान को जवाज बनाकर चीन को धमकियां दी जाने लगी हैं। गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि मुस्तकबिल में चीन ईरान से बाज़ अस्करी सिस्टम की खरीदो फरोख्त करेगा, लिहाजा लाजिम है कि ऐसा होने से रोका जाए। माइक पोम्पियो ने वाज़े किया कि अगर चीन ने ईरान पर आयद अमरीकी पाबंदियों के निज़ाम की खिलाफ वर्जी की, तो वाशिंगटन चीन को जिम्मेदार ठहराने पर मजबूर हो जाएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक अमरीकी रिपोर्ट के मुताबिक ईरान और चीन दुनिया भर में इंसानी हकूक की सबसे ज्यादा पामाली करने वाले ममालिक हैं और अमरीका इन पर पाबंदियों का ख़्वाह है। ताहम चीन जैसी रियासत से पंगा लेना यकीनन अमरीका की मौत साबित हो सकता है। अमरीकी हुक्काम ईरान और चीन को दीवार से लगाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, मगर नाकामी इनका मुकद्दर बन चुकी है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने गुज़श्ता रोज एक और अहम इंकिशाफ ये भी किया कि आइंदा मौसम ख़िज़ा में ईरान पर दोबारा से बैनुल अक़वामी पाबंदियां आयद हो जाएंगी। इस तरह चीन और ईरान के दरमियान ताउन के मौक़े कम हो जाएंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने एक बार फिर बावर करवाया था कि उनका मुल्क ईरान के एहतिसाब और खित्ते में उसकी तखरीबी सरगर्मियां रोकने का अज़्म रखता है। इस हवाले से अपनी ट्वीट में पोम्पियो का कहना था कि अमरीकी इंतजामिया ईरान पर दोबारा पाबंदियां आयद करने का इरादा रखती है। पोम्पियो ने लिखा कि अमरीका की जानिब से ईरान के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियां स्नैप बैक दोबारा फ़ाल करने और तेहरान पर हथियारों की पाबंदी बरकरार रखने के जरिए ईरान की तमाम तखरीबी सरगर्मियों का एहतसाब किया जाएगा। वही सरगर्मियां जिनको जोहरी मुआहदा तहरीर करने वालों ने हमाकत के सबब नजरअंदाज कर दिया था, और अमरीकी इंतजामिया तेहरान को जोहरी हथियार हासिल करने की इजाजत हरगिज नहीं देगी। इस बयान के बाद एक बार फिर आलमी शख्सियात ने अपनी आरा पेश करना शुरू कर दी है। ताहम बेशतर ममालिक ईरान के हक में आवाज बुलंद कर रहे हैं। ये अमल ईरान के लिए मुस्तकबिल करीब में बड़ी खुशखबरी ला सकता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस वक्त आलमी सतह पर यह बहस भी जारी है कि इसराइल और अमेरिका मिलकर दुनिया पर हुक्मरानी के ख्वाब देख रहे हैं। ट्रंप इंतजामिया ने इसराइल के साथ मिलकर अरबों को अपने करीब किया और फिर मुस्लिम उम्मा के लिए बड़ी मुश्किल पैदा कर दी। अरब रियासतों ने इसराइल को तस्लीम करने का जो ऐलान किया, वो मुस्लिम उम्मा को तकसीम की जानिब ले जाएगा। इस हवाले से एक और अहम खबर भी सामने आ चुकी है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुशीर और दामाद जैरिड किशनर ने दावा किया है कि तमाम 22 अरब रियासतें इसराइल को बहुत जल्द तस्लीम कर लेंगी, और इस हवाले से बाकायदा ऐलान बहुत जल्द मुतवक्के है। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने के बाद से ही क्या साराइयां की जा रही हैं कि शायद दूसरे इस्लामी और ख़ास तौर पर खलीजी ममालिक भी इसराइल को बहुत जल्द तस्लीम कर लेंगे। इस सिलसिले में जहां अमरीकी सदर ने दावा किया
کہ سعودی عرب اور ایران بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے، وہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر اور داماد جیریڈ کشنر کئی بار دعویٰ کر چکے ہیں کہ آنے والے دنوں میں متعدد اسلامی ممالک اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے۔ تاہم اب ایک بار پھر سے ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد نے اسلامی ممالک کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کیے جانے کے معاملے پر دعویٰ کیا ہے کہ تمام 22 عرب ریاستیں اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہی ہیں۔ ان کے اس بیان کے بعد انہیں اور اسرائیل کو سوشل میڈیا پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ صارفین کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اسرائیل فوری طور پر نہتے فلسطینیوں پر ظلم ڈھانا بند کرے اور کوئی بھی اسلامی ملک اسرائیل کو ہرگز تسلیم نہ کرے۔ یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ ٹرمپ کو اقتدار میں لانے کے لیے اسرائیل نے ہر طرح سے ٹرمپ کی حمایت کی تاکہ ٹرمپ اقتدار میں آئے اور بدلے میں ان کے گریٹر اسرائیل کے خواب کو پورا کرنے میں ان کی مدد کرے۔ اور یہی وجہ تھی کہ اقتدار میں آنے کے کچھ عرصے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان کے خیال میں یہ اقدام امریکہ کے بہترین مفاد اور اسرائیل اور فلسطین کے درمیان قیام امن کے لیے ضروری تھا، اور یہ بھی کہا کہ یہ کام بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، اور میں امریکی سفارت خانے کو یروشلم میں منتقل کرنے کے احکامات دیتا ہوں۔ معزز دوستو، صرف یہی نہیں بلکہ امریکی صدر نے گولان کی چوٹیوں پر اسرائیلی خود مختاری کو بھی تسلیم کیا، جن پر اسرائیل نے 1967 میں قبضہ کیا تھا۔ لیکن عالمی سطح پر یہ علاقہ متنازع تھا اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے مطابق یہ قبضہ غیر قانونی تھا۔ یہاں یہودی بستی آباد کی گئی جس کا نام ٹرمپ ہائٹس رکھا گیا۔ 2020 کے شروعاتی دنوں میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک نام نہاد امن منصوبے کا اعلان بھی کیا، جسے بعض مبصرین نے ڈیل آف سینچری یعنی اس صدی کا سب سے بڑا معاہدہ قرار دیا، کیونکہ ان مبصرین کے نزدیک اس میں دنیا کے طویل ترین تنازع کا حل موجود تھا۔ لیکن فلسطینی یہ بات بھانپ چکے تھے کہ یہ امن منصوبہ دراصل ایک سازش ہے۔ فلسطین کے صدر محمود عباس نے اس پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یروشلم برائے فروخت نہیں ہے، ہمارے حقوق برائے فروخت نہیں ہیں اور نہ ہی سودے کے لیے ہیں، اور آپ کا یہ منصوبہ اور سازش منظور نہیں ہوگی۔ گزشتہ دنوں میں اسرائیل اور یو اے ای کے درمیان امن معاہدہ ہوا، جس پر یو اے ای کو دیگر اسلامی ممالک کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور مسلمانوں میں اس معاہدے کو لے کر شدید غم و غصہ ہے۔ اس معاہدے کے بعد متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان نے ایک وفاقی حکم نامے کے تحت 1972 میں بنائے جانے والے اسرائیل کے بائیکاٹ کے قانون کا بھی خاتمہ کر دیا ہے، جس کا مقصد اسرائیل کے ساتھ اقتصادی اور سفارتی تعلقات کو مضبوط کرنا ہے، جس کے بدلے میں اسرائیل غرب اردن میں فلسطینیوں کی مزید اراضی پر قبضہ نہیں کرے گا۔ مصر اور اردن کے بعد یو اے ای اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات بحال کرنے والا تیسرا عرب ملک بن گیا ہے۔ معزز دوستو، دوسری جانب اسرائیل کو توقع تھی کہ اس کے بعد عمان اور بحرین بھی اس کے ساتھ امن معاہدہ کر لیں گے، لیکن ہوا اس کے برعکس، اور بحرین نے تمام تر دباؤ کے باوجود اسرائیل کو تسلیم کرنے کے امریکی مطالبے کو یکسر مسترد کر دیا ہے، جبکہ عمان کے مفتی اعظم احمد خلیلی نے ایک فتویٰ دیا ہے جس میں اسرائیل کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ فلسطین اور مسجد اقصی اور اس کے ارد گرد کی ساری زمین کو آزاد کروانا امت مسلمہ پر ایک مقدس فرض ہے اور ایک ایسا قرض ہے جس کو ادا کرنا ان پر لازم ہے، اور اگر آج حالات ایسے ہیں کہ ان ممالک کے لیے یہ کرنا مشکل ہے یا لڑنا ناممکن ہے، تو پھر بھی کسی بھی حالت پر اس پر سودے بازی نہیں کی جا سکتی۔ اب امریکہ دیگر مسلم ممالک پر دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں، اور ان ممالک میں پاکستان اور سعودی عرب سر فہرست ہیں۔ سعودی عرب اور چند دیگر مسلم ممالک یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے، کیونکہ پاکستان ان کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی راہ میں واحد رکاوٹ ہے، اور اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے تو پھر اس مسئلے پر ان پر سوال اٹھانے والا کوئی نہیں ہوگا، اور یکے بعد دیگر عرب ممالک اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے۔ اور ویسے بھی محمد بن سلمان کے ٹرمپ اور اس کے داماد کے ساتھ کافی گہرے تعلقات ہیں، لیکن وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے بڑا واضح بیان دیا ہے کہ میں اور پاکستانی ریاست اسرائیل کو کبھی تسلیم نہیں کریں گے، اور مزید یہ بھی کہا کہ اگر میں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ تو اس بیان کے بعد اسرائیل کو تسلیم کرنے کی پاکستان کے لیے کوئی گنجائش نہیں، جبکہ اسرائیل کا اسلحے کا سب سے بڑا خریدار بھارت ہے، اور بھارت کبھی نہیں چاہے گا کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے، کیونکہ بھارت چاہتا ہے کہ اسرائیل پاکستان کے خوف سے انڈیا کو طاقتور اور جدید ترین ہتھیار دیتا رہے، اور بھارت کی اسرائیل کے ساتھ دوستی بھی محض اسی لیے ہے کہ
कि दोनों समझते हैं कि पाकिस्तान हमारा मुश्तरका दुश्मन है। नाज़रीन ग्रामी, माहिरीन का ख्याल है कि इसराइल के लिए सबसे बड़ा खतरा पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद इस्लामी मुल्क है जो एटमी ताकत है और इस मुल्क में जिहाद का कॉन्सेप्ट भी है जो इसे और ताकतवर बनाता है। अब अमेरिका पाकिस्तान पर दबाव डाल रहा है कि वो इसराइल को तस्लीम करे, क्योंकि इसराइल इतना ताकतवर तो है कि वो अकेला सऊदी अरब, उर्दन, लीबिया या फिर शाम वगैरह के साथ लड़ सकता है, लेकिन मुस्लिम इत्तेहाद के साथ लड़ने की उसमें सकत नहीं। इसलिए वो मुस्लिम ममालिक के साथ ताल्लुकात बना रहा है ताकि लड़ना पड़े तो किसी एक मुल्क के साथ लड़ना पड़े। अब देखना यह होगा कि ट्रंप अपनी इस इसराइल बचाओ मुहिम में किस हद तक कामयाब होते हैं, क्योंकि अमेरिका में सदारती इलेक्शन भी करीब है और ट्रंप ने अपने दौरे इक्तदार में अमेरिका के लिए तो कुछ खास नहीं किया, तो अब वो चाहते हैं कि मैं इसराइल को बचाकर उसकी सपोर्ट से अपनी कुर्सी बचाऊं, जो कि बज़ाहिर नामुमकिन लग रहा है। ताहम आने वाले दिनों में क्या होगा, इस हवाले से हतमी तौर पर कुछ भी कहना यकीनन कबल अज़ वक्त है। जी तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। जल्दी हाजिर होते हैं कुछ ताज़ा रिपोर्ट्स के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।